अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाल्लाह। आज की वीडियो का बेसब्री से आप लोगों को इंतज़ार था और मौज़रत के साथ कि बहुत देर बाद मैं वीडियो रिकॉर्ड कर पाई हूँ इस टॉपिक से रिलेटेड। इंस्टाग्राम पे बहुत ज़्यादा मैसेजेस रिसीव हो रहे थे कि आप ये हमें शादी के मसाइल से रिलेटेड कोई वजीफ़ा बता दें, कोई अमल बता दें। बहुत से क्वेश्चंस थे आप लोगों के कि हम किस तरह से जो है वो अच्छे रिश्ते के लिए क्या दुआ करें, रिश्ते नहीं आ रहे उसके लिए क्या दुआ करें, रिश्ता हो के टूट जाता है तो क्या करें, और पसंद की शादी खास तौर पर ये तो बहुत ज्यादा मैसेजेस रिसीव होते हैं कि पसंद की शादी के लिए हमें कोई वजीफा या अमल बता दें। तो ये आज सारे टॉपिक्स हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है ताकि आपके कोई क्वेश्चंस रह ना जाएं। मैं तमाम क्वेश्चंस के इंशाल्लाह आंसर करने की कोशिश कर रही हूँ इस वीडियो के अंदर। और जब आप वीडियो को पूरा नहीं देखते तो इसलिए आपको आपके क्वेश्चंस को आंसर नहीं मिल पाता, क्योंकि मैंने बहुत से आंसर्स वीडियो के अंदर ऑलरेडी दे दिए होते हैं। जो कॉमन मैसेजेस मुझे रिसीव होते हैं उनमें ये भी है कि बहुत सी लड़कियां जो हैं उनकी पहले इंगेजमेंट्स हुई होती हैं। वो इंगेजमेंट्स 2 साल 3 साल चलती हैं और उसके बाद एकदम से पता नहीं क्या होता है और रिश्ता टूट जाता है। लड़का ना कर देता है, मना कर देता है कि मैं अब शादी नहीं करना चाहता, या लड़की के जो लड़के के घर वाले हैं वो कोई ना कोई इशू डाल देते हैं। सेम लड़कों के साथ भी ऐसा ही हो रहा है कि मंगनी चलती है बहुत अरसा और उसके बाद एकदम से लड़की या मना कर देती है या लड़की के घर वाले जो हैं वो कोई ना कोई फितूर डाल देते हैं। मुझे अफ़सोस भी होता है कि हमारे माशरे में ऐसे लोग मौजूद हैं जो एक दूसरे को धोखा देते हैं और उसके बाद इंसानियत पर से एतबार उठ जाता है। कई बार ऐसा होता है कि बहुत मुश्किल से लड़कियों के रिश्ते होते हैं, लड़कों के आजकल रिश्ते भी बहुत मुश्किल से हो रहे हैं, और जब रिश्ता फाइनली हो जाता है तो कुछ अरसे के बाद वो लोग इस तरह से धोखा दे जाते हैं, रिश्ता तोड़ देते हैं बगैर कोई वजह बताए, बगैर कोई मुनासिब उज़र बयान किए, इस तरह से करते हैं और कई लोगों की ज़िंदगियाँ इस वजह से बर्बाद हो जाती हैं। लोग डिप्रेशन में, एंग्जाइटी में चले जाते हैं। तो मुझे अफसोस है ऐसे लोगों पर और मैं इस वीडियो के थ्रू उनसे पर्सनली रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि प्लीज ऐसा मत किया करें। अगर आप रिश्ता नहीं जोड़ना चाहते तो आप मत जोड़ें, लेकिन ये जोड़ कर जो तोड़ देना है, कई साल रिश्ता रख के आप तोड़ देते हैं, तो ये गलती मत किया करें। और पेरेंट्स से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि जब रिश्ता होता है या होने लगता है तो आप कोशिश करें कि उसी वक्त आप एक डेडलाइन रख दें कि हमने इतने अरसे के अंदर, और कोशिश करके वो सालों पर बात ना जाए, महीनों के अंदर ही आप शादी कर दें, क्योंकि जो चीजें सालों पर चली जाती हैं ना उनका नतीजा एंड यही होता है कि एंड पर वो रिश्ते टूट जाते हैं। अब हम बात करते हैं कि किस तरह से जो है वो क्या अमल किए जाएं, क्या वज़ाइफ किए जाएं अगर आप अपनी शादियों को बरकरार रखना चाहते हैं, आप शादी करना चाहते हैं और रिश्ता नहीं मिल रहा। जो भी शादी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं आपके, जो भी मसले मसाइल हैं, वो इन दुआओं के ज़रिए और इन अमल के ज़रिए जो वज़ाइफ मैं आज आपको बताने लगी हूँ हल हो जाएंगे इंशाल्लाह। क्योंकि ये ऑलरेडी आजमूदा वज़ाइफ हैं, इनको मैं ऑलरेडी टेस्ट कर चुकी हूँ अपने बहुत से व्यूवर्स पे और मुझे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट्स मिले हैं। पहला काम आपने ये करना है, अगर आपकी शादी नहीं हो रही या रिश्ते नहीं आ रहे, होकर टूट जाता है, अगर इस किस्म का मसला है तो इसके लिए आपने ये करना है कि आपने तहज्जुद की पाबंदी शुरू करनी है। सबसे पहले आप तहज्जुद पढ़ना शुरू करें इंशाल्लाह। तहज्जुद सबसे पहले तो आपको ज़हनी सुकून देगा। जो आपको ये प्रॉब्लम होती है, टेंशन और डिप्रेशन में आप जाते हैं अपना रिश्ते ना होने की वजह से, सबसे पहले तो आप तहज्जुद की वजह से उस डिप्रेशन और एंग्जाइटी में से निकलेंगे। दूसरा काम आपने ये करना है कि आपने सूरह बकरा डेली बेसिस पे पढ़ना शुरू करनी है। एक तो आप तहज्जुद पढ़ रहे हैं, तहज्जुद पढ़ने के साथ आपने सूरह बकरा की तिलावत शुरू करनी है। सूरह बकरा का अक्सर जब मैं लोगों को बताती हूँ तो वो ये सोचते हैं कि भाई सूरह बकरा तो बहुत लंबी सूरत है, 2.5 पारे की ऑलमोस्ट ये सूरत है, तो इससे हम किस तरह जो है वो एक ही वक्त में बैठ के पढ़ें, क्योंकि या तो जिसको आदत हो, जैसे मैं अगर डेली बेसिस पे पढ़ती रही हूँ तो मुझे ज्यादा से ज्यादा बहुत भी जो है ना वो 40 से 45 मिनट लगते हैं, इससे ज्यादा नहीं, ठीक है। तो उसकी रीजन ये है कि वो एक फ्लो बन चुका है, लेकिन वो लोग जो शुरू करने वाले हैं तो उनके लिए मसला होता है कि हमें तो बहुत घंटे लग जाते हैं, हमें कई घंटे लग जाते हैं इसको पूरा करने में। तो इसका बहुत आसान सा तरीका ये है कि आप सूरह बकरा को डिवाइड कर सकते हैं पूरे दिन में। चाहे आप 5 नमाजें, जब फर्ज नमाजें पढ़ते हैं तो उसके बाद आप कुछ कुछ हिस्सा पढ़ लें, उसको इस तरह से डिवाइड कर लें कि आप 5 नमाजों के बाद पढ़ लें। एक उसका वो एक फ्लो बन जाएगा आपका आहिस्ता आहिस्ता। फिर देखिएगा कि आप जो आपको ज्यादा टाइम लगता है, इससे आपका वो टाइम खुद ब खुद रिड्यूस होता जाएगा, क्योंकि आपका फ्लो बन जाएगा ना, वो जुबान ठहर जाती है अल्फाज के ऊपर। तो ये आपने काम लाजमी करना है कि आपने तहज्जुद पढ़नी है, आपने सूरह बकरा की एक बार तिलावत दिन में लाजमी करनी है। तीसरा अमल जो आपने करना है वो है हजरत मूसा की ये दुआ, जो पहले भी मैं अपनी एक वीडियो में बता चुकी हूँ।
اس کا آپ نے ورد کرنا ہے ہر فرض نماز کے بعد. یہ تقریباً آپ 3 بار پڑھیں گے اور اس کے بعد دعا کریں گے اول و آخر درود شریف کے ساتھ. حضرت موسیٰ کی دعا ہے، یہ اسکرین پر آ چکی ہے. یہ دعا آپ نے پڑھنی ہے، 3 بار پڑھنی ہے. شروع میں ایک بار آپ درود شریف پڑھیں گے، اس کے بعد اینڈ پر آپ درود شریف پڑھیں گے. حضرت موسیٰ کی اس دعا کے بے تحاشا کمالات ہیں، بے تحاشا اس کے میریکلز ہیں. اور چوتھا عمل جو آپ نے کرنا ہے، فورتھ عمل، وہ یہ ہے کہ آپ نے صدقہ دینا ہے. آپ نے صدقہ و خیرات کرنا ہے. جیسا کہ رجب کا مہینہ چل رہا ہے، اس میں تو سمجھ لے کہ صدقہ اور خیرات کرنا بالکل ایسا ہی ہے جیسے آپ نے پورا سال عبادت کی ہے. تو آپ نے صدقہ خیرات لازمی کرنا ہے. آپ کی بلائیں ٹلتی ہیں، آپ کی مشکلات حل ہوتی ہیں صدقہ خیرات کرنے کی وجہ سے. اب یہ 4 طریقے، 4 عمل میں نے آپ کو بتائے ہیں، یہ آپ نے لازمی کرنے ہیں. میں نے جس بہن کو آج تک یہ عمل بتایا ہے، یہ طریقہ بتایا ہے، الحمدللہ کچھ ہی دنوں کے اندر ان کے رشتے ہوئے ہیں، ان کی شادیاں بھی ہو گئیں، خوشحال زندگی گزار رہی ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد سے بھی نوازا. اب اس کے بعد آپ کا نیکسٹ کوسچن یہی ہوتا ہے موسٹلی کہ کیا ہمارے گھر میں سے کوئی، یعنی والد یا والدہ، خاص طور پہ والدہ کے لیے ہی کہا جاتا ہے، کیا وہ عمل یہ بچوں کے لیے کر سکتی ہیں؟ بالکل آپ کر سکتی ہیں. والدہ چاہے تو وہ اپنی بیٹیوں کے لیے، نوجوان بیٹیاں ہیں تو اگر ان کی شادیاں نہیں ہو رہی تو بھی آپ ان عمل کو اسی طریقے سے کریں گے. بیٹوں کے لیے اچھے رشتے تلاش کر رہی ہیں تو بھی آپ نے ان 4 اعمال کو اسی طریقے سے کرنا ہے. اس کے بعد نمبر آتا ہے ان لوگوں کا جو پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں، یعنی انہیں پتا ہے کہ ہم کس سے شادی کرنا چاہتے ہیں، ان کی پسند ہے، کچھ عرصے سے ایک دوسرے کو لڑکا لڑکی پسند کرتے ہیں. اب پسند کی شادی کے لیے یا تو گھر والے نہیں مان رہے، یا یہ بھی ہوتا ہے کئی بار کہ کوئی ایک فریق نہیں مان رہا، یعنی لڑکی جو ہے وہ پسند کرتی ہے، لڑکا نہیں مان رہا، لڑکا پسند کرتا ہے، لڑکی نہیں مان رہی. تو اس کے لیے بھی میں آپ کو یہ عمل بتانے لگی ہوں. بہت دھیان سے سنیے گا. سب سے پہلے تو 5 فرض نمازوں کی پابندی لازم ہے آپ پر، کیونکہ نماز سے ہی ہمارا کنیکشن اللہ تعالیٰ سے اسٹرانگ ہوتا ہے. تو پہلا کام یہ ہے کہ آپ نے اپنا کنیکشن اللہ تعالیٰ کے ساتھ اسٹرانگ کرنا ہے. جب آپ کا کنیکشن اللہ تعالیٰ کے ساتھ نماز کے ذریعے بن جاتا ہے، اس کے بعد آپ کا اگلا عمل یہ ہے کہ آپ نے اول و آخر 3 بار درود شریف پڑھنی ہے، اور اس کے بیچ میں آپ یہ تسبیح کریں گے 100 دانوں کی، یا وہابو یا ودودو، یا وہابو یا ودودو. یہ اللہ تعالیٰ کے 2 صفاتی نام ہیں. اس کی آپ نے تسبیح کرنی ہے، 100 دانوں والی تسبیح آپ لیں گے، اور ہر نماز کے بعد آپ نے یہ تسبیح پڑھنی ہے اول و آخر 3 بار درود شریف کے ساتھ. اور انشاءاللہ جہاں آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی شادی ہو، انشاءاللہ اگر وہ انسان آپ کے حق میں بہتر ہے تو آپ کی شادی وہاں پر ہوگی. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خود ایسے اسباب پیدا کریں گے کہ آپ کی شادی ہو جائے گی. میری بہت سی بہنوں نے اس عمل سے بہت فائدہ اٹھایا ہے، الحمدللہ بہت خوش ہیں، اور میں ان کے لیے بہت دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں آگے کی جو زندگی ہے اس میں بھی خوش و خرم رکھے، ان کی نصیب اچھے کرے، اور انہیں بہت سی خوشیوں کے ساتھ نوازے. کچھ یہ میسیجز آپ کو سکرینز پر نظر بھی آ رہے ہوں گے، یہ ان کے کنسنٹ کے تھرو جو ہے ان کو میں نے ایڈ کیا ہے. انہوں نے کہا تھا آپ ہی ہمارے یہ میریکلز آپ ضرور ایڈ کیجیے گا، تو یہ میں نے اپنی تھمبنیل کے اوپر بھی ایڈ کیے ہیں، اور یہ ویڈیو میں بھی آپ کو ڈسپلے میں جگہ جگہ نظر آ رہے ہوں گے. مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ میں اس چیز کو آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، اور میں چاہتی ہوں کہ ہر انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے، اللہ تعالیٰ کے کلمات سے فائدہ اٹھائے. اب باری آتی ہے ان لوگوں کی جن کو شادی کو جو ہے وہ کافی سال ہو چکے ہیں، اولاد نہیں ہے. تو آپ کے لیے بہت ہی آسان سا عمل ہے کہ آپ نے تہجد پڑھنی ہے، اور تہجد میں آپ نے استغفار کی 1000 دانوں والی تسبیح لے لینی ہے، یا آپ چاہیں تو پوائنٹ اس پہ کاؤنٹر پہ بھی اسے 1000 ٹائمز آپ نے استغفار پڑھنا ہے. استغفار آپ نے تہجد میں پڑھنا ہے، اور اس کے علاوہ دن میں آپ نے 1 بار سورہ بقرہ کی تلاوت کرنی ہے. اس کے ساتھ آپ نے جب آپ فرض نماز پڑھیں گی تو آپ نے 1 بار یہ دعا جو آپ کو سامنے اسکرین پر نظر آ رہی ہے، یہ اولاد کے لیے خاص دعا ہے، اولاد نرینہ کے لیے یہ آپ نے پڑھنی، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد نرینہ سے نوازیں گے. تو آج کی یہ ویڈیو بہت اہم ہے، بہت سارے ٹاپکس کو ہم نے اس ویڈیو کے اندر کور کیا ہے. اس ویڈیو کو آپ بار بار سنیے تاکہ آپ کے جو بھی سوالات ہیں ان کے جوابات آپ کو اس میں مل جائیں. آگے آپ نے ضرور شیئر کرنا ہے ان لوگوں کے ساتھ جن کے یہ مسائل چل رہے ہیں، انہیں بھی ان کے مسائل کا حل ملے گا انشاءاللہ. اور اللہ سے اچھا گمان رکھنا ہے، ایک دوسرے کے لیے بھی دعا کرنی ہے، اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے. جزاک اللہ خیر.